प्यारे बच्चों, अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। प्यारे बच्चों, आज का हमारा मौजू है हमसाया, हिस्सा सोम, सफ़ा नंबर 28। टाटो जिगरो आज बे पढ़न यह सबक हमसाय युस पढ़ान अमुक 3 हिस्सा सफ़ा नंबर 28 करो तुम पन किताब वारकार तो गो पढ़ो सबक ताकि तुह ग सबक पढ़ने सतन सवाल दुरुस्त। गौतम जब अली मोहम्मद को असलम के यहाँ ले गया तो अली मोहम्मद ने पूछा, यह तो आपका घर नहीं है। गौतम ने कहा, जी हाँ, यह मेरे हमसाया अकरम का घर है। वो यहाँ नहीं है, बाहर गया है, उसी की घरवाली बीमार है। गौतम अली मोहम्मद को घर के अंदर ले गया। असलम ने डॉक्टर अली मोहम्मद को देखा तो खुश हुआ। डॉक्टर ने असलम की उम्मी को देखा, इंजेक्शन दिया और दवा खिलाई। असलम की उम्मी की हालत बेहतर होने लगी। डॉक्टर ने कहा, बाबी अब घबराने की कोई बात नहीं, लेकिन कल आप अस्पताल आके खुद का चेकअप जरूर कराइए। हाँ, ये दवा 4 घंटे के बाद फिर लीजिए, मैं सुबह आके दोबारा देखूंगा। टाटे जिगरो गौतम जब अली मोहम्मद को असलम के यहाँ ले गया तो ये पढ़ो ये असलम कोत गया गोडत असलम गया गौतम अंकल सह कोर तत हुशार सह हुशार कोर तम पत क्या गो गौतम अंकल आ इहुंद दोपन स बे माज निश बह आव स तीतिस कालस गो गौतम अंकल कोत डॉक्टरस निश। डॉक्टरस क्या उस नाव अली मोहम्मद। अली मोहम्मद उस इहुंद हमसाय मगर उस डॉक्टर। दपन गौतम जब अली मोहम्मद को असलम के यहाँ ले गया, ये से गौतमन अली मोहम्मद कोत ओन असलम घर तिकाज गौतमस उस कुस डॉक्टर अली ये ओन कोत असलम घर, असलम के घर। यानी असलम घर ये वातन तो अली मोहम्मद ने पूछा, ये तो आपका घर नहीं है तिकाज यम हमसाय पान वो। टाटो जिगरो इस पर गौतम अंकलन डॉक्टर अली मोहम्मद ओन एम कोत ओन ये एम ओन ये असलम घर तिकाज असलम मज बीमार। असलम ये मज अत वोनस अली मोहम्मद यानी डॉक्टर वोनस गौतम इन चोन घर कहीं ते। जी हाँ, ये मेरे हमसाया अकरम का घर है, वो यहाँ नहीं है, बाहर गया है, उसी की घर वाली बीमार है। गौतम वो चोड़ कर तो जवाब दो, जी हाँ यह मोन घर पले कि यह मेनिस हमसाय अकरम सुन घर। असली घर कौन चीज टाटे जुरो अकरम। अकरम नीचो असलम यानी गौतम वना डॉक्टर अली मोहम्मदस यह मोन घर कि यह मेनिस हमसायस अकरम सुंद घर, मगर अकरम आज घर की सह नबर गोमुत तो अम सज घरवाली। घरवाली कस वन घरवाली गई खानदारी। घरवाली गो अकरम खानदारी यानी असम यानी अली मोहम्मदस वनान गौतम कि यह पजे यानी अकरम घर। अकरम ये कह अकरम नबर गोमुत, अकरम खानदारी घरवाली बीमार तो तवे हसा बह युत तवे ओनमुत मे युत। गौतम अली मोहम्मद को घर के अंदर ले गया। असलम ने डॉक्टर अली मोहम्मद को देखा तो खुश हुआ। गौतम अंकल न्यू डॉक्टर अली मोहम्मद अंदर यानी कोत असलम। असलम ने डॉक्टर अली मोहम्मद को देखा तो खुश हुआ। लकुट बच यह परेशान कि मोज बीमार। ये अली मोहम्मद डॉक्टर अली मोहम्मद वुच दपान असलम हसा गो जबरदस्त खुश। डॉक्टर ने असलम की उम्मी को देखा। डॉक्टर कुछ वुच असलम की उम्मी, असलम मज। उम्मी क्या गई यानी असलम मज ये वुच डॉक्टरन तो अम क्या वनस इंजेक्शन दिया और दवा खिलाई। डॉक्टर अली मोहम्मद अम दुत अमिस इंजेक्शन बे खनवन दवा। असलम की उम्मी की हालत बेहतर होने लगी। इंजेक्शन करनस दवा दितनस असलम माज हालत लज
ٹھیک گژھنہِ یعنی یُس أمِس حالات ٲس ٹاٹھیو جِگرو یہِ ٲس بٮ۪مار أمِس اوس سخت دود أمِس اوس دم گژھان أمِس اوس کلس منٛز چکر یِوان مگر یُتھُے أمِس انجیکشن أمۍ کوٚر بیٚیہِ دوا کھیوٚن أمۍ سٕنٛز حالت لٔج بہتر گژھٕنۍ ڈاکٹر نے کہا بابی اب گھبرانے کی کوئی بات نہیں ڈاکٹر ووٚتھ ونان چھُ اسلم یہِ ماجہِ بابی وۄنۍ چھُنہٕ گھبراونٕچ ضروٗرت کِہیٖنۍ تہِ لیکن کل آپ ہسپتال آ کے خود کا چیک اپ ضرور کرائیے مگر صبحس ایٖزے ہسپتال تتہِ کرنٲیزِ معائنہ چیک اپ کیا گو معائنہ کرنٲیزِ ضرور ہاں یہ دوا 4 گھنٹے کے بعد پھر لیجیے یہ دوا لیجیے 4 گھنٹے پتہ کھیزیے یہ دوا بیٚیہِ میں صبح آ کے دوبارہ دیکھوں گا صبحس یِمے بہٕ دِمے ژےٚ یہِ دوبارٕ یہِ دوا ٹاٹھیو جِگرو یتھ منٛز چھُ مےٚ باسان کانٛہہ حضرت تۄہہِ باسان وۄکھ یُس نہٕ تۄہہِ تَگہِ لیکھُن کِہیٖنۍ مگر مےٚ چھُ تۄہہِ ووٚنمُت لۄکُٹ الف ب ووٚنمُت تۄہہِ مےٚ یعنی یہِ گوٚو ب یہِ تہِ گوٚو ب یہِ تہِ گوٚو ب یِتھَے پٲٹھۍ چھُ بابی ب الف با ب یعنی یہِ چھُ ب الف تہٕ بیٚیہِ ب بابی اوس سمجھ تۄہہِ یِتھَے پٲٹھۍ چھُ یتھ منٛز اکھ حرف انجیکشن الف نون جیم کیٖپ انجک شیٖن نون پتہٕ رلان یِم حرف اَتہِ بنہِ یِتھ پٲٹھۍ الف نون جیم کیٖپ جک انجک شیٖن نون شن انجکشن یِتھَے پٲٹھۍ کیٛاہ سا یتھ منٛز بیٛاکھ یعنی بہتر یہِ تہِ گوٚو ب ہے تیرے پتہٕ رلان چھِ یِم حرف ب ہے بہ تیرے تر بہتر بیٚیہِ چھا ٹاٹھیو جِگرو باسان اتھ منٛز کینٛہہ گھنٹے یِتھَے پٲٹھۍ چھُ گ نون ٹے بوٚڑ چھا پتہٕ رل یہِ اَتہِ بنہِ گ نون ٹے بوٚڑ ٹے گوٚو گھنٹے بیٚیہِ چھا اتھ منٛز کانٛہہ صبح صوت بے ہاے اَتہِ بنہِ صوت بے ہاے صبح بیٚیہِ چھُ اتھ منٛز باسان کانٛہہ تۄہہِ وۄکھ شاباش چیک اپ چیٖم کیٖف گوٚو چک یِتھَے پٲٹھۍ چھُ اتھ یورٕ کٔنۍ بیٛاکھ الف ب اپ گۄڈٕ لیٖتو تُہۍ چک چیٖم کیٖف گوٚو چک الف ب گوٚو اپ أتہِ بنے چیک اپ ٹاٹھیو جِگرو یہِ اوس اَسہِ آز امہِ سبقُک 3یِم حصہٕ تہٕ انشاءاللہ 4یِم حصہٕ پرو بیٚکِس سبقس منٛز بیٚکِس کلاسس منٛز تہٕ توٚتام ٲسِن اِجازت